अज़ीज़ान मोहतरम, ईद मिलाद नबी करीब आने वाली है और इन सातों में पूरी कायनात हमारी तरफ देख रही होगी। एक बेहतरीन मैसेज देने का वक्त भी है कि पूरे दूसरी कौमें हमारी तरफ देखती हैं। आज क्या समझा जाएगा जानते हैं आप? उनको ये मालूम नहीं कि आप कौन हैं, इतना जरूर मालूम है कि आज अपने नबी के मिलादत के दिन में निकलें और हमारे आमाल ट्रांसफर करते हैं। हम एम्बेसडर हैं, हम तर्जुमान हैं अपने नबी के और इस्लाम के। तुम्हारा एक एक अमल गैर के सीने में जाता है और कहीं अल्लाह ना करे कि हमारे बुरे आमाल से वो मेरे नबी को ताना ना देते, हुजूर की जात पर वो उंगलियां ना उठाएं। गैर अगर देखें तो कहते हैं यही मोहम्मद ने पाला था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या मोहम्मद के गुलाम ऐसे ही होते हैं जो नाच रहे, सड़कों पर छिड़क रहे, आवाजों पर शोर मचा रहे? अगर गैर कौम के दिलों में तुमने ये मैसेज डाल दिया तो हमसे ज्यादा बदनसीब कोई नहीं। अपने नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत फैलाने का एक बेहतरीन दिन तुम्हारे पास आ रहा है, एक बेहतरीन मैसेज देने का वक्त तुम्हारे पास आ रहा है कि आप जिस वक्त अपने घरों से निकलो सुन्नते मुस्तफा में मलबूस होकर जाओ, अपने नबी कौन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के अखलाक पूरा पहन करके जाओ कि तुम्हारा चलना नबी को बता रहा हो, तुम्हारा सर झुकाकर चलना, आंखें नीची रखना लोगों को ये मैसेज देता हो कि ये 1400 साल बाद आने वाला गुलाम अपनी आंखें ऐसे नीची रखता है तो इसके आका व मौला का हाल क्या होगा। यकीनन तुम्हारा अमल लोगों को इस्लाम में लाने का जरिया बन सकता है, ईमान की मोहब्बत उनके दिलों में आ सकती है, मेरे नबी से तुम जोड़ सकते हो। मैं उन नौजवानों के मुतालिक बड़ा अफसोस करता हूं जिनको किसी ने गाइड नहीं किया। शायद उन्होंने अपने नबी की विलादत को आम दिनों की तरह समझ लिया है। दूसरी कौमों को देखा, अरे वो गणपति में नाचते हैं तो हम क्यों ना नाचे। माज़अल्लाह, ऐ मेरे भोले नौजवान, तूने अपने नबी को किससे कंपेयर कर दिया, किससे कंपेयर किया? बहुत सारे लोगों ने ये मुझसे कहा है कि वो अगर डीजे बजा कर निकलते हैं तो हम क्यों ना निकलें। हरगिज नहीं, पूरी कायनात की ईदें मिलकर मेरे आका की ईद के बराबर नहीं हो सकती, नहीं हो सकती। तुम कंपेयर हरगिज ना करो, मुआजना ना करो दूसरों से। वो चाहे जहन्नम में जाए तुम्हें क्या है, वो अपने अमाल के सबब कहीं पर भी जाए, किसी भी तरह के अखलाक अपनाए, तुम्हें वो करना है जो तुम्हारे नबी को खुश करे, तुम्हें वो करना है जो तुम्हारे नबी को पसंद हो। यूं सोचो कि हम ईद मिलादुन नबी में जा रहे हैं, मदीने के आका हम सब की तरफ नजर किए हुए हैं, आका मेरा चलना भी देख रहे होंगे। पल पल हमें ये एहसास आना चाहिए, तभी तो ईद मिलाद का फायदा है। अपने नबी को ऐसे हाजिर समझो कि मैं अब घर से निकला, अल्लाह के नबी को बता करके निकलो, या रसूल अल्लाह आज आपकी विलादत का दिन है, ये देखें मैंने अमामा सजा लिया है, मैंने जुब्बा पहन लिया है, खुशबू आपको पसंद थी लगा लिया है, सुरमा आपको अच्छा लगता था मैंने लगा लिया है, अच्छे लिबास आपको पसंद थे पहन लिया है और निकला हूं। आपको यतीमों से मोहब्बत थी, मैं खैरात करते हुए जाऊंगा, आपको मिस्कीनों से मोहब्बत थी, मैं उनकी मदद करते हुए जाऊंगा। हर वक्त अपने नबी को यह मैसेज देते हुए जाओ, ऐसे जुड़ जाओगे तुम्हें पता नहीं चलेगा कि बाहर कौन नाच रहा है, बाहर कौन क्या कर रहा है, इसलिए कि आप अपने नबी को सारी बातें करते जा रहे हो। गली में आए, चलते वक्त आपने अपने नबी से कहा, आका आप तो देख रहे हैं मैं चल रहा हूं, आका आप तो निगाह किए हुए हैं मैं चल रहा हूं। बैठना हुआ तब भी आपने तसव्वुर किया, या रसूल अल्लाह चलते चलते थोड़ा थक चुका हूं, मैं बैठा हूं आप देख रहे हैं। जब पूरा वक्त खत्म हो जाए आखिर में इतनी इल्तिजा कर देना, या रसूल अल्लाह मैं मुजरिम हूं आका मुझे साथ ले लो, मैं मुजरिम हूं आका मुझे साथ ले लो, कि रस्ते में हैं जा बजा थाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। ये है ईद मिलादुन नबी। और जो मुझे ये भी बताया गया, किसी ने कहा हम तो लगाएंगे डीजे, लगाओ, जहन्नम में जाने का शौक है तो हमारा क्या है। किसी को अगर कूदने का शौक ही हो उसमें हमारा क्या है। हम तो आपको, कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि ये मेरी अपनी बात है, मौलाना कह रहे हैं, ये मुफ्ती साहब की बात है ना, ये मौलाना ये मुफ्ती बहुत सालों के बाद आया है, ये बात तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे सहाबा की है। 1400 साल से वो उम्मते मुस्तफा की हिदायत के लिए, इस्लाह के लिए अपनी जानें तक कुर्बान की।
ان کا میسج دہرایا جا رہا ہے، میری اپنی نئی بات کوئی نہیں۔ ہاں البتہ جہاں حرام دیکھا جائے گا میں اس منبر سے روکنے کی کوشش کروں گا، رک جائے تو اس کا بھلا ہے، ضد پہ آئے تو اس کا نقصان ہے۔ یاد رکھنا کل قیامت کے دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہر ایک کو کھڑا ہونا ہے، پھر تم نے جتنا ناچا تھا سارے ناچ کی سزا وہاں نکل جائے گی، جتنا کودا تھا یہ سب وہاں نکل جائے گا۔ ارے وہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا گھر میں چمچ کے گرنے کی جو آواز آتی ہے اس آواز سے بھی شیطان کو خوشی ہوتی ہے، اور اللہ اس کے نبی اس کو ناپسند کرتے ہیں۔ اسی لیے گھر میں عورتوں کو پائل پہننے سے منع کیا گیا، پائل نہیں، گھنگرو والے پائل پہنے، چین پہن سکتی ہیں اپنے پیروں میں لیکن گھنگرو والے نہیں، اس لیے کہ جب کوئی عورت گھنگرو والے پائل پہن کر گھر میں چلتی ہے چھن چھن کی آواز آتی ہے، فرمایا گیا اس گھر میں فرشتے نہیں آتے، رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ ہماری ماؤں بہنوں سے میں گزارش کروں گا ایسے گھنگرو نکال دو، یہ اسلام اور میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اخلاق میں سے نہیں ہے۔ اب سوچو پائل میں لگے گھنگروؤں کی آواز سے فرشتے نہیں آتے، چمچ اور برتن کے گرنے کی آواز سے شیطان ناچتا ہے، تو پھر یہ جو بڑے بڑے ساؤنڈ باکس اور ڈی جے لگا کر گانوں کی طرح دھن پر سٹار فلمی انداز میں گانے والے نعت خوانوں کی سیڑھیاں لگا کر ناچنا، یہ در حقیقت شیطان کو خوش کرنا ہے، ابلیس لعین کو خوش کرنا ہے۔ مجھے کبھی یہ لگتا ہے شیطان ہزار روک کر کے آخر میں ہم کو اسی میں گندا کرنے کی کوشش کر گیا، اور پھر شاید وہ خوش ہوتا ہوگا، چلو منا تو رہے ہیں میلاد لیکن گندے طریقے سے منا رہے ہیں، اس پر بھی شاید وہ خوش ہوتا ہوگا۔ اے میرے عزیزو، شیطان کو پھر مات دو، پھر شکست دو، ہم وہی میلاد منائیں گے جو ہمارے اسلاف اولیاء کاملین نے ہمیں بتایا ہے۔ ایسی میلاد منائیں کہ اللہ کے نبی خوش ہو جائیں، اور میلاد سے تھک کر چور ہو کر جب اپنے گھر بستر پر سو جائے ہمارا نصیبہ جاگ جائے، تاجدار مدینہ خواب میں تشریف لائے، سنا ہے یا رسول اللہ، سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ، میرے دل میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح معنوں میں عید میلاد کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم سب جو روٹے ہوئے ہیں، دور ہوئے ہیں، اپنے نبی کی ذات سے ہم سب کو جوڑ دے۔ اے کائنات کے رب، اے ہمارے پالنے والے خدا، تیرے نبی کے اخلاق سے ہم بڑے دور ہوتے چلے آئے، ہماری اس نوجوان قوم کو تو ہدایت عطا فرما دے۔ اے مولا انہی نوجوانوں کو تو اخلاق رسول عام کرنے والا سپاہی بنا دے۔ اب تک جو ناچتے تھے مولا انہیں ایسے عقل سلیم عطا کر کہ یہ دوسروں کو روکنے والے بن جائیں، یہ دوسروں کو صلاح دینے والے بن جائیں۔ اے رب قدیر، ہماری دعاؤں کو نالین مصطفیٰ کے صدقے قبول فرما۔ ہمارے گھروں میں ہر جگہ تیرے حبیب پاک کی آمد کی جگمگاہٹ عام ہو جائے مولا، عورتوں، بچوں، بوڑھوں، بوڑھیوں سب کو مولا میلاد مصطفیٰ کی خیرات عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔